अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे व्यूवर्स, कैसे हैं आप? अल्लाह ताला से दुआ है कि आप जहाँ भी हैं खुश रहें, सलामत रहें, और जो बीमार हैं अल्लाह ताला उनको शिफाए कामिला अजला अता फरमाए, आमीन। तो चलें करते हैं वीडियो शुरू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लाखों करोड़ों दरूद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम पर। इसी दुआ के साथ मैं आज की जो वीडियो है मैं उसका आगाज़ करती हूँ। आज मैं अपने बच्चों से मुखातिब हूँ, बच्चियों से मुखातिब हूँ जो अपने वालिदैन के झिड़कने को, यानी अगर कोई माँ बाप पाबंदी लगाते हैं कि अब बाहर नहीं निकलना, सर पे दुपट्टा ओढ़ो, या फ़लाँ बेटों से कहते हैं कि फ़लाँ लड़के के साथ दोस्ती नहीं करनी, वो अच्छा नहीं है, तो वो गुस्सा करते हैं। तो मैं उन बच्चों और बच्चियों से मुखातिब हूँ और मैं उनसे गुजारिश करती हूँ कि प्लीज़ आप अपने माँ बाप का कहना माने। कोई वालिदैन ऐसे नहीं जो अपने बच्चे का बुरा चाहेंगे। अगर कोई भी ख्याल करता है, सबसे ज़्यादा आपके माँ बाप को आपसे मोहब्बत है, लोगों को नहीं है। अगर कोई माँ बाप से ज़्यादा मोहब्बत करता है ना, तो वो दोगलापन है। सबसे ज़्यादा माँ बाप अपने बच्चे से मोहब्बत करते हैं, बाकी रिश्ते उसके बाद हैं। अगर कोई माँ बाप से ज़्यादा मोहब्बत जताए ना, माँ बाप के ख़िलाफ़ कि तुम्हारे माँ बाप ऐसे करते हैं, तुम्हारे साथ ऐसे, कभी माँ बाप ना मानो। आपके माँ बाप कभी आपका बुरा नहीं चाह सकते। तुम यकीन माने, बाज़ार जाते हैं, रास्ते में नशे में लथपथ इतने गंदे कपड़े लेटे होते हैं, इतना दिल दुखता है। रो के अल्लाह ताला के आगे दरख्वास्त करती हूँ कि अल्लाह पाक हमारे बच्चों को इस नशे की गंदी लत से, गंदी आदत से बचाए रखना। अल्लाह पाक तमाम माँ बाप के बच्चों को इस मुसीबत से बचाए रखना। यकीन करें कि इतना दुख होता है जब माँ बाप की बात नहीं सुनते। ये दोस्तों को बिगाड़ देते हैं। खुदारा कभी किसी से कोई चीज़ लेके बाहर नहीं खाएं। एक बार सिगरेट का एक कश लगवा देते हैं, फिर वो बच्चा गया, बस वो फिर उसकी खुद आदत बन जाती है। तो मैं बच्चों से मुखातिब हूँ कि बाप का झिड़कना और सूरज, बाप और सूरज, मैंने ये पढ़ा है कि दोनों की तपश, यानी उनको बर्दाश्त करना सीखो। जब ये छुप जाते हैं ना, तो अंधेरा हो जाता है, ज़िंदगी में अंधेरा छा जाता है। तो ये कितने रोंगटे खड़े कर देने वाली बात है, वाकई ये हकीकत है। सूरज भी ऐसे ही है। हम कहते हैं गर्मी गर्मी, जब सूरज छुप जाता है अंधेरा हो जाता है। बाप की कदर उस वक्त होती है जब वो चला जाता है, फिर क्या फ़ायदा। बुजुर्ग कहते हैं ना, पछताए फिर क्या हो जब चिड़ियाँ चुग गई खेत। यानी जब सारा कुछ ख़त्म हो गया, बाप चला गया अब ज़िंदगी से, तो फिर क्या रह गया पीछे। तो अगर आपने अपने माँ बाप का ख्याल किया होगा, आपको दुख नहीं होगा। माँ बाप से दुआएं ली होंगी, आपको दुख नहीं होगा कि हमने अपने माँ बाप की इज़्ज़त की, एहतराम किया। आपको पछतावा नहीं होगा कि हम बात मान लेते तो ऐसे ना होता। तो खुदारा सबसे मेरी ये दरख्वास्त है, बड़े बुज़ुर्ग जो भी हैं, कि जो माँ बाप कहते हैं वो बिल्कुल सही कहते हैं, उनकी बात माने। अगर वो किसी लड़के से दोस्ती छुड़वाते हैं तो छोड़ दो। बाहर निकलने से मना करते हैं, नहीं जाओ। फलां जगह जाना, फलां जगह सैर नहीं करनी तो नहीं जाओ। बेटियां भी अक्सर गुस्सा कर लेती हैं कि हमारे जो बाप है हमें डांटते हैं, फैशन नहीं करने देते, या फलां चीज़ नहीं पहनने देते, ऐसा कपड़ा, ऐसा लिबास, सर से दुपट्टा नहीं उतारने देते, मेकअप। ये वो आपकी भलाई कर रहे हैं, वो आपकी भलाई के लिए सारा कुछ कर रहे हैं। तो मैं उन बेटों बेटियों से यही कहती हूँ कि अपने माँ बाप का कहना मानो। खुदारा भी वक्त है, संभल जाओ, अच्छे रहोगे, अपनी ज़िंदगी कामयाब पाओगे। माँ बाप के कहने पे चलोगे, अपनी ज़िंदगी कामयाब पाओगे। अगर कहते हैं ना, माँ के कदमों तले जन्नत है। अगर माँ के कदमों तले जन्नत है तो जन्नत का दरवाज़ा बाप है।
باپ کی بھی بہت اہمیت ہے، یہ نہیں کہ ماں کا کہنا مانو، نہیں، باپ کو بھی اتنی ہی اہمیت دو۔ باپ جنت کا دروازہ، کہتے ہیں کہ باپ جنت کا دروازہ ہے، جب دروازہ ہی بند ہوگا جنت میں کیسے جا سکو گے؟ تو ماں باپ کی جتنی خدمت کر سکتے ہو کر لو، جتنا ان کو خوش کر سکتے ہو کر لو۔ بعض والدین بھی ایسے ہوتے ہیں بلا وجہ کہ تو ایسے ہے ایسے، اپنی طرف سے اپنے ماں باپ کا پورا خیال رکھو، بہت زیادہ ان کی قدر کرو۔ اگر وہ کچھ کہ ہوتا ہے نا کہ نقص نکال دیتے ہیں، خاموش رہو، وہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اجر دینا ہے اس چیز کا۔ کسی کے پیچھے نہیں لگو۔ آپ یہ نہیں کہ ماں باپ کے جانے کے بعد ہی آپ پڑھ سکتے ہیں رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، نہیں۔ تو دیکھو ہمیں اللہ تعالیٰ یاد دلوا رہا ہے کہ اپنے ماں باپ کے لیے دعا کرو کہ اللہ پاک جیسے رحم فرما ہمارے ماں باپ پر، جیسا کہ انہوں نے بچپن میں میرے ساتھ کیا۔ تو اندازہ کرو بچپن میں ہم ہوتے ہیں، ماں باپ کتنے پیار سے پالتے ہیں۔ وہ بزرگ کہتے ہیں نا کہ ایک ماں اور باپ 12 بچے پال لیتے ہیں، 12 بچے ماں باپ کو نہیں سنبھال سکتے۔ یہ کسی نے ایسے کیا ہوگا تو بزرگوں نے ایسے مثال بنائی نا۔ تو یہ بات ہے کہ رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا۔ آپ یہ جس کو یاد ہے وہ پڑھیں، جس کو نہیں یاد وہ بھی یاد کریں، یہ آپ پڑھا کریں۔ کوئی ضروری نہیں کہ والدین کے جانے کے بعد بھی یہ دعا آپ ماں باپ کی زندگی میں بھی پڑھیں، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا۔ ہر نماز کے بعد آپ 10 بار پڑھ لیا کریں، تو 5 نمازوں میں 50 بار ہو گیا تو اللہ پاک پتہ نہیں کتنا اجر دے گا۔ ہم ماں باپ کے لیے دعا کرتے ہیں نا تو اللہ تعالیٰ اس چیز کا بھی ہمیں اجر دیتا ہے، حالانکہ وہ ہمارے ماں باپ ہیں۔ تو ماں باپ کی محبت ہمیں جنت میں لے جائے گی۔ جب اس دنیا سے چلے جاتے ہیں پتہ تو پھر لگتا ہے، جب فلاں کا باپ ایسے کرتا ہے فلاں، پھر دل دکھتا ہے، دل کرتا ہے کہ ہمارے ماں باپ بھی زندہ ہوں۔ خدا را جن کے ماں باپ زندہ ہیں ان سے محبت کرو اور زیادہ زیادہ ان کے ساتھ اپنا ٹائم گزارا کرو۔ اکثر سنا ہوتا ہے ادھر اولڈ ہوم میں چھوڑ گئے والدین کو، پیچھا نہیں کرتے، پوچھا نہیں۔ خدا را پلیز آپ اپنے ماں باپ کو اپنے ساتھ رکھو، وہ کون پتہ نہیں کتنی زندگی ہے، کب وہ آپ کا ساتھ چھوڑ جائیں۔ تو بچپن میں کیسے محنت کر کر کے پالا انہوں نے، تو پلیز اس چیز پہ غور کریں۔ تو اپنے جب کوئی بچہ نشے پہ لگ جاتا ہے نا تو ماں باپ کا بہت دل دکھتا ہے، ماں باپ روتے ہیں، ان کی زندگی اسی وقت ختم ہو جاتی ہے جب ان کا بچہ بگڑ جاتا ہے۔ کہتے ہیں کہ اگر کسی سے دشمنی کرنی ہے نا اس کے بچے کو بگاڑ دو، بس وہ ماں باپ کی زندگی تباہ ہو گئی۔ تو یہ بات میں آپ سے بار بار بچوں اور بچیوں سے کہہ رہی ہوں، اپنے ماں باپ کے نقشے قدم پہ چلیں، ان کا کہنا مانیں، دین کی طرف آئیں، اسلام کی طرف آئیں، جو اسلام نے ہمیں کہا ہے اس پہ عمل کریں۔ تو جو کوئی باہر سے آپ کو پتہ چلے کہ یہ لڑکا نہیں صحیح، یہ لڑکی نہیں صحیح، اس کے ساتھ دوستی بالکل نہیں کریں، اپنی نظروں کو نیچی رکھیں، جھکا کے رکھیں۔ یہ میں نے آپ سے کہنا تھا۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔ پیارے ویورز، میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔ اپنے پیاروں کے ساتھ بھی شیئر لازمی کیا کریں تاکہ میرا حوصلہ بڑھے اور میں اچھی ویڈیوز بناؤں۔ اللہ حافظ۔